वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। और अब हम आपको अपनी मेहमान से मिलवाते हैं जिनकी पैदाइश सऊदी अरब की है और उनकी फ़ैमिली बिलोंग करती है आज़ाद कश्मीर से, और वो ख़ुद हैं फ़्रेंच कश्मीरी बाय ओरिजिन, और उन्होंने बहुत से ममालिक में ट्रैवल किया है, ट्रैवलर हैं और सोलो ट्रैवलर हैं। इस वक्त हम वेलकम कहते हैं। मानो राजा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान की एक पॉजिटिव इमेज को लेकर हर मुल्क में जाती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? जी मैं ठीक ठाक हूँ, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। और मानो राजा, आपके ट्रैवलिंग एक्सपीरियंस और उसमें जो जो कुछ हुआ और पाकिस्तान से रिलेटेड, उस पर हम बात करेंगे, लेकिन तमाम हमारे नाजरीन के लिए भी, और अपनी ज़िंदगी में बड़े सारे चैलेंजेस आते हैं। कुछ लोग उन चैलेंजेस की ही नज़र हो जाते हैं, लेकिन कुछ लोग उन चैलेंजेस से उभरते हैं और फिर आप जैसी मिसाल कायम करते हैं। तो देयर वाज अ टाइम व्हेन यू वर नॉट वेल, और वो क्या टाइम था, उस वक्त क्या सोच थी, क्या फीलिंग थी, और उसके बाद से आपकी जो ट्रैवलिंग का आगाज़ हुआ, ज़रा हमसे ये कहानी शेयर कीजिए। जी ज़रूर। एक्चुअली 2017 का जो पूरा साल गुज़रा था जी। वो मेरी हॉस्पिटलाइजेशन में गुज़रा था। इट वाज़ नॉट अ मेजर कोई डिज़ीज़ नहीं कहेंगे, लेकिन बस इट स्टार्टेड विद द स्टमक अल्सर, फिर परफोरेशन हो गई और फिर अच्छा। बॉडी में इन्फेक्शन। सही। तो जो फर्स्ट 3 मंथ्स थे वो तो मेरे नम ही गुज़रे, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। लेकिन उसके बाद जो है व्हेन आई स्टार्टेड लुकिंग आउट ऑफ द विंडो, फ्रांस में मैं हॉस्पिटलाइज थी, तो मुझे माउंटेन्स नज़र आते थे और विंटर्स था, स्नो नज़र आती थी। तो आई वाज़ लाइक कि मैं कभी भी जब यहाँ से निकलूँगी, व्हिच वाज़ नॉट पॉसिबल, हाँ। क्योंकि डॉक्टर्स डिक्लेयर्ड मी फॉर 15 डेज़। अच्छा। और बस यही उम्मीद थी कि जब निकलूँगी तो मैंने जाके जो है ना हाइकिंग एंड ट्रैवलिंग स्टार्ट करनी है। तो देयर वाज़ जस्ट वन डे, मैं अपने अम्मी-अब्बू की एक ही बेटी हूँ, बाकी भाई हैं। तो मेरी मामा थी, उन्होंने एक दिन मुझे कहा बस तुम ठीक हो जाओ। तो मैंने कहा मैं एक शर्त पे ठीक हो जाऊँगी, अगर आप मुझे ट्रैवलिंग करने की इजाज़त देंगी, बाइकिंग की इजाज़त देंगी और टैटूइंग की। क्योंकि ये तीनों चीज़ें मुझे अलाउ नहीं थी उससे पहले। सही। तो मुझे बोला कि ठीक है। अब वो तो ठीक है बोल चुकी थी और मेरे दिमाग में एक चीज़ आ चुकी थी कि अब मुझे इजाज़त मिल गया है, हैव टू गेट वेल। तो देन आई रियलाइज्ड कि मेरे ब्रेन ने ऑटोमैटिकली जो है, जो मेरा विल पावर थी उसने मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प की। और मतलब मेरी रिकवरी में अभी तक जो है जब बहुत ज़्यादा बीपी डाउन हो जाता है, जब बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाती है, जस्ट टेल माई सेल्फ कि आई हैव टू गेट वेल, आई हैव टू गो आउट, आई हैव टू डिस्कवर द वर्ल्ड। एंड जो थोड़ी बहुत अल्लाह ने ज़िंदगी जितनी भी दी हुई है उसको बस बीमारी की जगह जो है ट्रैवलिंग में गुजारना है। एंजॉय। अच्छा, आपने फिर पहला सफ़र कहाँ का किया था जब आप तबीयत आपकी ठीक हो गई? तो पहली कौन सी जगह थी जहाँ आप गई थी? मैं नेज़ोजेनिनल फीड पे थी अभी, क्योंकि डॉक्टर्स ने कहा था कि आई वोंट बी एबल टू ईट अगेन। तो व्हीलचेयर पे थी और मेरे भाइयों ने मेरा फर्स्ट टिकट मलेशिया का करवाया था। अच्छा। सो आई वेंट टू मलेशिया। वहाँ पे फिर आहिस्ता-आहिस्ता हमने रोड ट्रिप किया पूरे मलेशिया का, फिर पूरे थाईलैंड का। एंड दिस इज़ व्हेन आई स्टार्टेड, फिर आई केम बैक एंड आई स्टार्टेड बॉक्सिंग। अपनी फिज़िकल हेल्थ पे मैंने फ़ोकस करना शुरू कर दिया। और क्योंकि आपके मसल स्ट्रांग हो, आपका बोन स्ट्रक्चर स्ट्रांग हो, तो यू कैन देन फाइट अगेंस्ट एनीथिंग। जी। तो वहाँ से ऐसे फिर आपने इट वाज़ नेवर लुकिंग बैक, और ये आपका कोई 5 साल का टाइम हो गया ट्रैवलिंग करते हुए? कितना टाइम हो गया? ट्रैवलिंग अगर देखी जाए तो बचपन से ही हो रही थी, हाँ, लेकिन बीमारी के सोलो बाद ट्रैवलिंग से। मैंने जी। स्टार्ट 2018 में। अच्छा, तो 2018 जी। से लेकर 2023 5 साल में, और जिसमें कोविड भी आया, काफ़ी चीज़ें बंद भी हो गई थी, आपने कोई 28 मुल्क डिस्कवर किए हैं, ट्रैवल किए हैं? 28 के बाद अभी मैंने रिसेंटली 2 और भी किए हैं, तो आई एम अच्छा। एट 30 30 नाउ। 30 कंट्रीज में जी। यू हैव ट्रैवल्ड, यू हैव लिव्ड देयर। क्या क्या, मतलब कितना टाइम आप स्पेंड करती हैं, कैसे ट्रैवल करती हैं? और ज़ाहिर है ये एक एक्सपेंसिव शौक भी समझा जाता है, तो इसको कैसे मैनेज करती हैं? इसके अलावा कोई प्रोफेशनल चीज़ है जो फॉलो करती हैं या नहीं कर पाती हैं? जी, जी, बिल्कुल। आई एम अ बिज़नेस डेवलपमेंट अच्छा। मैनेजर। तो अच्छा। फैमिली बिज़नेस भी है, तो उसको भी मैं ही देखती हूँ। एंड आजकल ईज़ी हो गया, सब स्पेशली कोविड के बाद एवरीथिंग इज़ ऑनलाइन। और ट्रैवलिंग एक्सपेंसिव तब होती है जब आपने सिर्फ जाके 5 स्टार होटल्स में रहना होता है। मेरी कोशिश
کہ میں صبح جاگتے ہی اپنا بس بیک پیک پکڑوں اور آئی اسٹارٹ واکنگ آؤٹ. آئی لو ڈسکورنگ کلچرز, فوڈ, انٹریکٹنگ ود پیپل. تو زیادہ تر میرا جو ایک ٹرپ ہوتا ہے وہ 3 سے 4 ہفتے کا ہوتا ہے پر اچھا کنٹری, تاکہ آپ کنٹری کو دیکھ سکیں. صرف اس کا کیپٹل دیکھنا تو مقصد نہیں ہوتا نا. کیپٹل میں جیسے کہ آپ پیرس چلے جائیں, لنڈن چلے جائیں, تو آپ کو ملٹی کلچر لوگ نظر آتے ہیں, آپ کو ان کا کلچر نہیں نظر آتا. دیٹس ان دا کنٹری سائڈ جو آپ کو نظر آتا ہے. تو اب جس طرح پاکستان میں مجھے ہو گئے ہیں دیٹ آئی ایم permanently living here since last 2 years, جو کہ بڑا مشکل تھا شروع میں, کیونکہ کلچرل ویلیوز ڈفرینٹ تھیں. I grew up as a Saudi, French and Kashmiri background, تو وہ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ تھا. بٹ ناؤ آئی جسٹ لو اٹ, ڈفرینٹ کلچرز. آئی ریسنٹلی وینٹ ٹو اٹک لاسٹ ویک. پھر اس کے بعد ارد گرد کے جو ولیجز تھے, اور ابھی بلوچستان میرا رہتا ہے, وہ میں نے انشاءاللہ بہت. اچھا, کون سے ممالک میں آپ گئیں تو آپ کو ویلکم بہت اچھا ملا, یعنی بینگ پاکستانی, یا جو آپ کا جب آپ اپنے آپ کو ایز اگر ایشین بھی کہیں ریپرزینٹ کرتی تھیں, یا پاکستان کو بھی میں نے سنا کہ آپ اپنا جہاں بھی جاتی ہیں ریپرزینٹ کرتی ہیں, تو پاکستان کے کانٹیکسٹ میں آپ کو زیادہ اچھا ویلکم کون کون سے ممالک سے ملا؟ آذربائیجان میں سب سے زیادہ اچھا اچھا, ملا تھا. اوکے. آذربائیجان میں ایک سولجر تھا اور اس کی وائف مطلب منگیتر تھی, تو اس کے کرلی لانگ ہیئر تھے, وہ ریڈ ہیڈڈ نہیں ہوتے جیسے وائکنگس کے بال, جی, تو برونٹ دیٹ از ویری آئی ریئر. تھنک, برونٹ بالکل. کہتے ہیں نا ان تو کو. جی جی بالکل بالکل ریڈ ہیڈ. تو اس کو میں نے بولا کہ یو آر ویری بیوٹیفل. آئی لو کمپلیمنٹنگ, جو بھی خوبصورت لگے مجھے. تو آئی واز کمپلیمنٹنگ ہر, اینڈ دین شی سیڈ او یو ہیو بیوٹیفل ہیئر اینڈ بیوٹیفل آئیز. تو ویئر آر یو فرام؟ میں نے کہا میں تب فرانس سے گئی ہوئی تھی, تو میں نے کہا آئی ایم فرینچ. تو وہ ایک دم سے کہتے ہیں او فرینچ آرمی از جسٹ دا ورسٹ اینڈ دے نیور وان اے وار. تو میں نے کہا بٹ آئی ایم فرام پاکستان. تو کہتے ہیں وی لو پاکستان, کیونکہ 1990s میں جب سوویت یونین کی جب یہ ہوا تھا, ساری مسلم کنٹریز الگ ہوئی تھی, آذربائیجان, بوسنی جی وغیرہ, تو پاکستان نے ہیلپ کی تھی. تو انہوں نے بہت ویلکم کیا اور بہت ہی تعریفیں کی. پھر جب بھی when I used to get out of the car یا کیب سے, تو دروازہ کھولتے تھے ڈرائیورز اور اچھا. ویلکم کر. تو that was just amazing to see کہ پاکستانیوں کی اتنی عزت کسی کنٹری میں ہوتی ہے. ہاں, شری کیونکہ لنکا میں بھی being ہوتی تھی پہلے, تو اب آئی ڈونٹ نو, لیکن شری لنکا میں بھی لوگ بہت ویلکمنگ تھے پاکستانیوں کے لیے پہلے. شری لنکا میں بھی میرے ساتھ بہت اچھا رہا. آئی کلائمڈ, میں نے وہ ہائیک کیا تھا ایڈمس پیک, اور اٹ واز جسٹ امیزنگ. مجھے کہیں پہ بھی ٹو بی آنیسٹ, بینگ اے فیمیل یا بینگ اے پاکستانی یا بینگ ڈفرنٹ اور ہیونگ ہیلتھ ایشوز, مجھے کہیں پہ بھی الحمدللہ کوئی مشکلیں نہیں پیش آئیں. جی, جو نیچرل ڈیزاسٹرز ہوتے ہیں وہ الگ چیز تھی, کہ ٹائفونز آ گئے, سوری, اسٹارم آ گیا, مطلب دیر از سم تھنگ ایلس. لیکن اس کے علاوہ کبھی بھی مجھے پرابلم نہیں ہوئی. صحیح. تو یہ آپ کو اور مزہ سب سے زیادہ کہاں آیا, سب سے زیادہ گھومنے کا مزہ, یا سب سے زیادہ جو آپ کو ایڈونچرس لگا ہو, یا آپ کے دل سے قریب کوئی بھی جگہ ایسی ہو؟ وہ مجھے کشمیر میں آیا سب سے زیادہ. اچھا, اوکے. یہ 30 ممالک میں سب سے زیادہ مزہ آپ کو کشمیر میں آیا؟ I think sense of belonging تھی شاید, جی یا پھر I was discovering people جو کہ similar values رکھتے تھے. اگر جنرلی بات کی جائے, مجھے پاکستان میں بہت مزہ آیا. کی پی کے میں, کشمیر تو میں نے بھی ریسنٹلی کیا ہے, لائک 2-3 months ago, جب میرے ماموں فوت ہوئے, تو اس کے بعد he was a traveler and adventurer, ماؤنٹینئر تھے, ریلی ممبر بھی تھے, تو ان کی جگہ پہ پھر میں نے اسٹارٹ کیا, اینڈ آئی جسٹ لو اٹ ایکچولی. تو یس, پاکستان itself, when I started coming to Pakistan in 2019, I just fell in love with Pakistan. تو کووڈ کے دوران پھر I had no other choice either to go back to France یا پھر پاکستان, تو I chose to come to Pakistan. صحیح. اور اب آپ یہاں پر ہی مقیم ہیں. تھینک یو سو مچ مانو راجہ, آپ ہمارے ساتھ موجود رہیں, اور اسی طرح آپ ٹریول کرتے رہیے, انجوائے کرتے رہیے, اور لوگوں کو بھی اپنے ان وائبس کے بارے میں اور ایکسپیرینسز کے بارے میں بتاتی رہیے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم.
اب ہم پروگرام کو آگے لے کر چلتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک اور مہمان آفٹر دا بریک موجود ہوں گے اور ان سے ہم کرکٹ کے حوالے سے پرابلی بات کریں گے. سی یو آفٹر دا بریک.